मिल्लत टाउन में भरे बाजार में जो खवातीन को बेलिबास करके बहिमाना तशद्दुद का निशाना बनाने का एक शर्मनाक वाक़या पेश आया है। डिटेल्स के मुताबिक मिल्लत टाउन बाजार में इलेक्ट्रॉनिक शॉप के मालिक उस्मान की जानिब से मुबैना तौर पर अपने मुलाजमीन और दीगर साथियों के हमरा खवातीन को मुबैना तौर पर चोरी के इल्ज़ाम में धर लिया था और भरे बाजार में तशद्दुद का निशाना बनाने के साथ तलाशी देने के बहाने खवातीन को बुरहना करके नाजेबा हरकत भी की गई, जबकि खवातीन की काबिल एतराज़ वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर भी वायरल की गई। अच्छा, खवातीन पर ये जो बदतरीन तशद्दुद और फिर ख़ास तौर पर बरहना करने की जो वीडियोज़ हैं, ये सोशल मीडिया पर वायरल होने पर पुलिस भी हरकत में आ गई और उसके बाद फिर थाना मिल्लत टाउन पुलिस ने मुतासरा खातून की मदय्यत में मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करते हुए 5 मुलजिमान को हिरासत में लिया है और फुटेज की मदद से जो मज़ीद मुलजिमान हैं उनकी तलाश का सिलसिला अभी जारी है। और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब ने भी वाक़ये का नोटिस लिया है और उन्होंने कहा है कि ख़वातीन पर तशद्दुद बदसलूकी का जो वाक़या है इंतहाई अफसोसनाक है और इस वाक़ये में मुलविस मुलजिमान को मुताबिक सख्त सज़ा भी दिलाई जाएगी और मुतासरा ख़वातीन को इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाएंगे। इस वाक़े पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद मेहमान मौजूद हैं SSP इन्वेस्टिगेशन फैसलाबाद फराज अहमद साहब। बहुत शुक्रिया फराज साहब ज्वाइन करने के लिए, वक्त देने के लिए। फराज साहब, सबसे पहले मैं जानना चाहूँगी कि इस वाक़े की इत्तला पुलिस को सबसे पहले किसने दी थी और कितनी देर के बाद पुलिस वहाँ पर पहुँची थी और पुलिस ने अब तक कितने अफराद को गिरफ्तार किया है, उनमें कौन कौन शामिल है? जो डिटेल्स हैं प्लीज़ नाज़रीन के साथ शेयर कर दीजिए। जी देखिए, ये बहुत ही एक शर्मनाक और घिनौना किस्म का इंसिडेंट था। बेसिकली ये जब सुबह 11 बजे इंसिडेंट हुआ तो इसमें जो 15 कॉल पुलिस को मौसूल हुई उसमें कोई एज सच इस तरह का कोई चीज़ नहीं एलेबोरेट की गई थी कि ख़वातीन के साथ कोई ज़्यादती हुई है। लेकिन आफ्टर कोई 1 घंटे के बाद हमें ये अपने सोर्सेज से वीडियो मिली, जिसमें हमने जब ये देखा तो फिर CPO साहब और मैं फिर मौके पे गए और हमने जो वीडियोस से आइडेंटिफाई हो सकते थे बंदे उनको आइडेंटिफाई किया और फ़ौरन उनकी जो भी थी गिरफ्तारी अमल में लाए। 1-2 वहाँ से फ़रार हो गए थे जिनको हमने चिन्योट और टोबा टेक सिंह से गिरफ़्तार किया है। तो इसमें जो बाकी हैं अनआइडेंटिफाइड किस्म के बंदे, वो ज़ाहिर है वीडियोज़ और PFSA और उसकी मदद से हम उनको आइडेंटिफाई कर रहे हैं। तो जैसे वो आइडेंटिफाई होते हैं इंशाल्लाह वो भी अरेस्ट हो जाएंगे। अच्छा फराज साहब, बहुत सी मुतज़ाद ख़बरें सामने आ रही हैं कि जिस तरह ये ख़वातीन जो हैं ये कौन हैं। कोई ये कह रहे हैं जी कचरा चुनने वाली हैं, कोई कह रहे हैं जी ये ख़वातीन दुकान में पानी पीने के लिए गई थी। तफ्तीश में एग्जैक्टली क्या बात सामने है कि क्यों गई थी दुकान में? देखें, क्योंकि वीडियोस जो हमें इनिशियल मिली थी उसमें कोई एज सच कोई पूरी वारदात की वीडियोस नहीं थी, वो टुकड़ों टुकड़ों में थी। तो अभी हम पूरा डेटाबेस एक बना रहे हैं जिसमें मुख्तलिफ वीडियोस हमें आई हैं, तो उनको हम एक प्रॉपर उसको बना के रिक्रिएट करके उसको देखेंगे कि बेसिकली इंसिडेंट हुआ क्या है। तो अभी हम उस स्टेज पे हैं कि अभी कोई ओपिनियन देना कबल अज़ वक्त होगा, क्योंकि हम सारी चीज़ें जब देख के तो पूरा एक एनालाइज करके तो इंशाल्लाह उसको इनकॉर्पोरेट करेंगे अपनी इन्वेस्टिगेशन में। अच्छा फराज साहब, जैसे सोशल मीडिया का आपने जिक्र भी किया है, जो वीडियोस का जिक्र किया, तो सोशल मीडिया पे चलने वाली एक वीडियो में ये बात देखी जा सकती है कि जी ख़वातीन दुकान में दाखिल होती हैं और उनमें से खातून ज़बरदस्ती दुकान के अंदर वाले हिस्से में दाखिल हो जाती है और एक खातून दुकान के दराज से कुछ निकालती है। अब इसके बारे में अब तक क्या तफ्तीश हुई है? क्योंकि दुकान में एंटर होना फिर दराज खोल लेना, आपके लिए तो रोज़ के काम है ये जो इन्वेस्टिगेशन करना, आप SSP इन्वेस्टिगेशन है, तो आपको क्या समझ आती है? देखिए मैडम, जो रेपुटेशन वाइज एक चीज़ है वो तो ज़ाहिर है अभी हम उसको डिटरमिन कर रहे हैं। कोई फ़ीमेल्स की इनसे पहले भी हमें कुछ सुनने में आया है कोई इंसिडेंट है, लेकिन इशू ये था कि ये जो खुद एक मॉब ने खुद एक जस्टिस का तरीका ढूंढा या उनको पकड़ के घसीटा, तशद्दुद किया, तो उस अप्रोच से हम बेसिकली पुलिस इसलिए एक्टिव हुई है कि ये खुद कोई अपने कानून हाथ में न लें। जी, तो वो बाकी तो इन्वेस्टिगेशन इनिशियल जिस तरह मैंने कहा है कि वो उनका कोई भी मोटिव होगा तो वो ज़ाहिर सामने आ जाएगा, लेकिन पुलिस ने जो ये FIR की है बेसिकली वो उस बेहुरमती की है, बेपर्दगी की है जो एक खातून की इस माशरे में नहीं होनी चाहिए। और एक आम शहरी को इतना एहसास होना चाहिए कि वो उनकी वीडियो बनाने की बजाय उनकी बेपर्दगी या उनके लिए कोई आसूदगी का सामान पैदा करते, वहाँ उनको ढकते, उनके जिस्म ढांपते, ना कि मज़ीद उनकी वीडियोज़ या उनके साथ ये बेईमाना किस्म का रवैया अख्तियार करते। तो बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। बेसिकली ये मैसेज भी है जो पुलिस ने शुरू में हमारी इन्वेस्टिगेशन है, तो इंशाल्लाह इसको हम जो भी इसके फैक्ट्स होंगे वो
ہم بادی نظر کی کوئی چھپائیں گے نہیں، بلکہ ان کو ایز اٹ از ہی الیبریٹ کریں گے اپنی انویسٹیگیشن میں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا فراز صاحب، یہ جو جب یہ واقعہ پیش آیا تھا اس وقت جو لوگ وہاں پہ موقع پر موجود تھے، جو کہ کافی بڑی تعداد میں موجود تھے، تو ان کو شامل تفتیش کر لیا گیا یا کوئی ان میں سے گواہی کے لیے بھی سامنے آیا ہے؟ نہیں، ابھی تو ہم انیشلی ہم لوگوں کے گواہ جو تھی وہ شہادتیں لینے کی کوشش کر رہے تھے کہ کوئی ان خواتین کے حق میں بھی آئے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، یا جو پورے انسیڈنٹ کو ہمارے ساتھ ایگزیکٹلی الیبریٹ کر سکے، لیکن اس طرح کی کوئی چیز نہیں آئی۔ فی الحال تو ان جو دکاندار ہیں یا جو وہ مارکیٹ والے لوگ ہیں جو ہم نے اریسٹ کیے تھے، ان کے حق میں ہی زیادہ لوگ نکلے ہوئے تھے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ تو جو انیشلی جن لوگوں نے ویڈیو بنائی ہیں وہ قریب کے سارے دکاندار ہیں، اور جو ایک موب کی سائیکی ہوتی ہے کہ وہ تماشائی کی طرح وہاں دیکھتے رہے ہیں، بلکہ نہ کہ اس سچویشن کو کسی نے ڈیفیوز کرنے کی کوشش کی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا فراز صاحب، یہ جو ملزمان ہیں پھر ان پر کن دفعات کے تحت کارروائی کی گئی، اور جو تشدد و برہنہ کرنے کو ثابت کرنے کے لیے کیا عدالت میں یہ جو ویڈیوز بنی ویڈیو ثبوت کافی ہیں؟ دیکھیں جی، ویڈیو ثبوت بھی ہیں، اس کے علاوہ میڈیکل ہوتا ہے، ان کے علاوہ جو وہاں سے برآمدگی اور ساری چیزیں ہوتی ہیں ہماری، اور پھر ان کی آپس میں ایک گفتگو ہوتی ہے جس میں یہ خواتین بھی بیٹھیں گی، جس کو ہم بالمشافہ گفتگو کہتے ہیں، کراس کویسچننگ ہوگی، اس میں ساری چیزیں تفتیش کا حصہ بنیں گی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ خواتین کے اوپر بھی ہے کہ وہ اس کیس کی کتنی پیروی کرتی ہیں، اور ظاہر ہے کیس کی وہ پیروی اگر اچھے طریقے سے کریں گی تو ہمارے لیے کیس کو پروسیکیوٹ کرنا بڑا آسان ہو جاتا ہے۔ اور جہاں تک دفعات کی بات ہے تو وہ اس میں 354A ہم نے لگایا ہے، جس کی جو سزا ہے وہ لائف امپریزنمنٹ ہے یا پھر ڈیتھ پینلٹی ہے اس کی۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اور ڈیتھ پینلٹی بھی آپ یہ بتا رہے ہیں اس کی سزا؟ جی، ڈیتھ پینلٹی ہے یا پھر لائف امپریزنمنٹ ود فائن ہوتی ہے اس کی، عمر قید۔ ٹھیک ہے۔ اچھا فراز صاحب، میں یہ لاسٹ میں جاننا چاہوں گی کہ آپ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ہیں، آپ مطلب پولیس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اس ٹائم پہ، قانون کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اس ٹائم پہ، اسکرین پر جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں، ہمارے ہاں یہ کیا ایک عام رواج ہوتا چلا جا رہا ہے کہ تمام لوگ سے موب جتھے کی فارم میں آتے ہیں، جب اس طرح کا واقعہ پیش آتا ہے تو بچانے والے کم ہوتے ہیں، تماشائی زیادہ ہوتے ہیں، حملہ آور زیادہ ہوتے ہیں، اور ایسے بے شمار واقعات پیش آ چکے ہیں، کوئی کسی طرح کا کوئی کسی طرح کا، اور پھر ساتھ جو ارد گرد کے تماشائی ویڈیوز بنانے میں مصروف ہوتے ہیں، تصویریں کھینچنے میں مصروف ہوتے ہیں۔ یہ ہم کس سائڈ پر جا رہے ہیں؟ قانون کو ہاتھوں میں لے لیا جاتا ہے، کسی قسم کا خوف نہیں ہوتا، کسی قسم کا ڈر نہیں ہوتا کہ ہمارے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ انسانیت تو چلے ہوتی ہی نہیں ہے نا، انسانیت ہو تو ایسے واقعات پیش ہی نہ آئے۔ کوئی تماشائی بننا ہوتا ہے، کوئی تشدد کرنے کے لیے آگے آگے ہوتا ہے، کوئی ویڈیو بنا رہا ہوتا ہے، تو قانون کو ہاتھ میں جو لے لیا جاتا ہے اتنی آسانی کے ساتھ، اس سب کی وجہ آپ کو کیا سمجھ آئی ہے؟ دیکھیں جی، آپ کچھ عرصے سے جس طرح موب کا ایک دیکھ رہی ہیں، موب خود جسٹس کرنے پہ تلا ہوا ہے، تو وہ بھی ایک انکریجمنٹ سوسائٹی میں ملتی ہے، اور پھر فردر یہ ہوتا ہے کہ موب کی جتنی بھی اچھی انویسٹیگیشن ہو جائے اس طریقے سے سارے لوگ کنوکٹ یا پروسیکیوٹ بھی نہیں ہوتے ہیں، جس سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم کچھ بھی کر لیں گے، ویڈیو بنا لیں گے، آئیڈینٹیفیکیشن کا ایشو ہوگا، یا ایٹ لیسٹ کورٹس میں بھی جائیں گے تو نہ ہم پہ کچھ ثابت ہونا ہے، چاہے ہم جو بھی کر لیں اس میں۔ جس طرح یہ کیس ہے تو اس میں ہم 5-6 لوگ جو اس میں مارتے نظر آ رہے ہیں یا گھسیٹتے نظر آ رہے ہیں، ان کی حد تک تو ٹھیک ہوگا، باقی جو تماشائی ہیں وہ اتنے ہی اس میں مجرم ہیں جتنے کہ وہ 5 لوگ ہیں جو اس میں ایکٹ کر رہے ہیں، لیکن وہ ان کی جو ٹرائل ہوگا وہ مختلف ہوگا، اور جو 5 لوگ اس میں کر رہے ہیں وہ مختلف ہوگا۔ تو جب تک موب میرے خیال میں اوورآل اس کی جو ایک لیگلائز سسٹم میں اس کا کچھ بہتر طریقے سے اس کی پروسیکیوشن نہیں ہوتی، اس وقت تک یہ موب کے لیے بڑا مشکل ہوگا، ہمارے لیے بھی اور فردر کورٹس کے لیے بھی، کہ اس کو تمام کو سزا دے پائیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسکولز میں، کالجز میں، فیملی سسٹم میں کوئی ہماری ٹریننگ، بچوں کی تربیت، سوشلائزیشن، ان پہلوؤں پہ بالکل نہیں ہو رہی کہ آپ نے روڈ کے اوپر کسی کی مدد کرنی ہے یا اس کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے۔ تو یہ بیسک جو فنڈامنٹلز ہیں وہ بھی ظاہر ہے ہمارے ایک انحطاط کا شکار ہیں، تو ہمیں اوورآل ری وزٹ کرنی پڑیں گی اپنی پالیسی، جس میں میڈیا کو، جو سوشل انسٹیٹیوشنز ہیں، سب کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ فراز احمد صاحب آپ کے وقت کے لیے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔